अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक जज्बो न्यूज। देखते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरें। सखर से रिपोर्ट कर रहे हैं जुल्फिकार सोलंकी। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की 46वीं बरसी पर उन्हें खराज अकीदत पेश किया और पंजाब हुकूमत के दरियाए सिंध पर 6 नहरें तामीर करने के मंसूबे की सख्त मुखालफत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इस मंसूबे को यकतरफा इक़दाम करार दिया। सखर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सैयद मुराद अली शाह ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PPP की तरफ से मंसूबे की सख्त मुखालफत को उजागर किया और जोर दिया कि ये पंजाब हुकूमत का यकतरफा इक़दाम है जो आईनी ज़वाबित की खिलाफ वर्जी है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन गैर कानूनी नहरों की तामीर की इजाज़त नहीं देगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोई भी सूबा मुश्तरका मुफादात कौंसल CCI में तमाम सूबों के इत्तेफाक राय के बगैर पानी का मंसूबा खुद से शुरू नहीं कर सकता। वज़ीर आला सिंध ने इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी इरसा को भी तनकीद का निशाना बनाया कि उसने 17 जनवरी 2024 को पानी की दस्तयाबी से मुतालिक एक गुमराह कुन सर्टिफिकेट जारी किया। उन्होंने कहा कि यह सर्टिफिकेट गलत और गैर जिम्मेदाराना था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध के आबी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसे चैलेंज किया है। वज़ीर आला सिंध ने मौजूदा पानी की किल्लत के हवाले से अदाद व शुमार पेश करते हुए कहा कि सिंध में 11 MAF पानी की कमी है। उन्होंने सवाल उठाया कि सन 1999 ta 2024 के दौरान सिर्फ 4 साल पानी समंदर तक पहुंचा। ऐसे हालात में नई नहरें बनाने का जवाब कैसे पेश किया जा सकता है। उन्होंने मजीद कहा निगरानी हुकूमत ने भी इस नहरी मंसूबे को मुस्तरद कर दिया था और सदर आसिफ अली जरदारी ने इससे मुतालिक किसी भी समरी की मंजूरी नहीं दी। उन्होंने याद दिलाया कि सिंध हुकूमत ने जून में CCI में इस मंसूबे पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। अमन अमान के हवाले से बात करते हुए मुराद अली शाह ने अवाम को यकीन दिलाया कि शिकारपुर और कश्मीर के कच्चे के इलाकों में पुलिस ऑपरेशन जारी है। उन्होंने सहाफ़ी जान मोहम्मद महर के कातिलों को इंसाफ के कटहरे में लाने का आज़म जाहिर किया। सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध की अवाम ने पीपल्स पार्टी को सूबे के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी सौंपी है और हम हर चैलेंज में उनके साथ खड़े रहेंगे। सैयद मुराद अली शाह ने पीपल्स पार्टी की सूबे से वाबस्तगी का अदा किया। अब मैं बड़े एहतराम के साथ हैं तो इंजीनियर, मैं भी इंजीनियर हूँ। इसमें मैं इसको आप अगर मुझे बता दें कि 3-4 मिनट में इसको ख़त्म कर देता हूँ इस इरसा के सर्टिफिकेट को, इसीलिए CCI नहीं बुला रहे। सबसे पहले तो मैंने कहा चलो ठीक है, अब एक काम करते हैं, ये कनाल तस्वुर करें आप सब, अल्लाह ना करे, लेकिन सोच तो है ना, जैसे सोच उनकी भी है कि ये कनाल 1999 में बन जाते, यानी 25 साल पहले ये कनाल बन गया होता। मैंने कल सही नासिर शाह साहब को भी दिखाया था, ये रिकॉर्ड हमारे पास है, आप चाहेंगे मैं आपको दूंगा, अभी मेरी गाड़ी में सारे वो iPad पे पड़े होते हैं रिकॉर्ड। 1999 से 2024 यानी 25 साल का मैंने रिकॉर्ड देखा। 25 साल में सिर्फ 4 साल ऐसे हैं जब पानी 19.6 MF जो कहते रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा गया है पानी, सिर्फ 4 साल। बाकी सालों में तो कहीं 0.5 भी गया है, 1-2। तो मतलब ये कनाल अगर आप 1999 में इरसा के कहने पे ये गलत फैसला हो जाता उस वक्त, तो इसके लिए 25 में से 4 साल पानी होता, 21 साल सूखा रहता। तो कोई प्रोजेक्ट बन सकता है 21 साल सूखा रहने पे? नहीं बन सकता। फिर एक और, ये तो मैंने पुराना रिकॉर्ड देख के और एक साल को देख के हमने प्रूव कर दिया कि नहीं बन सकता, यानी सर्टिफिकेट गलत है। सर्टिफिकेट गलत है तो इसकी जिन बैसाखियों पे ये प्रोजेक्ट खड़ा है वो बैसाखी ही ख़त्म हो जाती है, गिर पड़ती है। मुझे उम्मीद भी थी, कोई सरप्राइज़ भी नहीं थे। मैंने शायद सखर वाले कोई सरप्राइज़ दे, कोई नई बात करें, लेकिन बहुत ज़रूरी बात है और अहम बात है। सवाल ये था, अगर किसी ने सुना नहीं, सवाल ये था कि जी पंजाब ने 218 अरब रुपए का एक प्रोजेक्ट शुरू किया है और आप वफाक के साथ हैं, तो आप मुतमईन क्यों नहीं कर सके लोगों को? मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि हम एक बड़ी वजह मुतमईन ना करने की ये भी है कि इसके खिलाफ, हमारे खिलाफ, कनाल्स के खिलाफ नहीं, कनाल्स के खिलाफ तो हम सब हैं, खड़े हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा इस कनाल के इशू को लेके किया जा रहा है, शायद हम उसका प्रॉपर मुकाबला या उसका जवाब नहीं दे सके। और मैं मीडिया से भी थोड़ी सी शिकायत भी करूंगा, इसलिए कि मीडिया के अंदर भी कभी कभी ऐसी खबरें आ जाती हैं, लोग मीडिया को समझते हैं कि, और दुरुस्त भी है, एक जो रिस्पॉन्सिबल मीडिया है वो समझता है कि मेरी एक खबर का असर क्या हो सकता है। अगर उस मीडिया पे ऐसी खबरें आए, कल भी मैं मज़ार पे था शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की, तो एक जर्नलिस्ट ने कहा कि 40% काम हो गया
اور جہاں تک مجھے پتا ہے, بلکہ مجھے بڑے وثوق سے پتا ہے کہ 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوا کنالز پہ. میں تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں, شاید آپ کے اور سوالات اس بارے میں ہوں. یہ منصوبہ بالکل درست 218 روپے کا پنجاب حکومت نے کنسیو کیا ہے. اب کسی حکومت کو کوئی پروجیکٹ بنانے کے لیے تو میں ان کی سوچ پہ پابندی نہیں لگا سکتا, لیکن اس ملک کا آئین کہتا ہے کہ پانی کا کوئی بھی منصوبہ جب تک سب صوبے اس پہ متفق نہ ہو یا ان صوبوں کے اعتراض کو سن کے اور ان کا حل نہ نکالا جائے, وہ نہیں بن سکتے. یہ جب آئین آرٹیکل 155 ہے, یہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں جاتے ہیں, تو یہ جب منصوبہ, ویسے تو شاید اس کو 2018 میں پہلے اس کی فیزیبلٹی وغیرہ بنائی تھی, وہ پنجاب حکومت بنا رہی ہوگی, لیکن 2024 کے جنوری میں 17 جنوری کو ارسا کے اندر انڈس ریور سسٹم اتھارٹی ہے, اس پہ انہوں نے ایک درخواست دی. درخواست تو پہلے دی تھی, 18 کو اس کو سنا گیا کہ جی ہمیں پانی کی اویلیبلٹی کا سرٹیفکیٹ دیں کہ یہ کنال ہم بنا سکتے ہیں, اس لیے کہ وہ پری ریکوزٹ ہے, وہ ہونا پڑتا ہے. ارسا نے ایک غلط فیصلہ, جس کی ٹیکنیکلی کوئی اٹ ہیز نو لیگس ٹو اسٹینڈ آن, اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. انہوں نے کہا کیا, اور یہ آپ لوگ سارے جرنلسٹ ہیں, سمجھدار ہیں, اور اتنی کوئی ٹیکنیکل زیادہ بڑی مشکل ٹیکنیکل چیز بھی نہیں. انہوں نے کہا, یہ نہیں دیکھا کہ یہ پانی کہاں سے آئے گا, جو ابھی کہہ رہے ہیں نا سوال ہو رہا ہے, پنجاب والے بھی سوال کر رہے ہیں کہ کس نہر کا پانی کاٹ کے آپ دیں گے. یہ انہوں نے نہیں کہا کہ ہم کس نہر کا پانی کاٹ کے اس کو دیں گے. ارسا پہ جب وہ درخواست دے گئے, انہوں نے کہا کہ جی 1976 سے لے کے تو 2022 تک ایوریج پہ اوسطاً 27 ملین ایکڑ فٹ پانی جاتا ہے سمندر میں, اور اس وقت جو جانا چاہیے ان کے حساب سے وہ 8.6 MF ہے, اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا 11 MF پانی شارٹ ہے کنال جو اس وقت واٹر اکارڈ ہے اس کی ڈسٹریبیوشن میں. تو 11 اور 8.6 کو جمع کیا, 19.6 کیا, اور کہا 27 میں سے 19.6 نکالو, اور جو 8 کے قریب یا 7.5 کے قریب بچتا ہے, یہ وافر پانی موجود ہے, اور اس میں 37% پنجاب کا حصہ ہے, تو یہ تو ویل ود ان اٹس رائٹ ہے, اور یہ بنا لے. یہ ان کا تھا. تو ہم نے وہ اعتراض جون کے مہینے میں CCI میں ڈال دیا. اس کا سب ایویڈنس موجود ہے, آپ کہیں گے تو ابھی بھی آپ کو سارے کاغذات دکھا دوں گا. ابھی تک جو پیپلز پارٹی کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں وہ سوئے ہوئے تھے. پیپلز پارٹی کی حکومت نے اپنا فرض نبھاتے ہوئے اس کو CCI میں چیلنج کر دیا, اور پیپلز پارٹی باقی جو لوگ, جیسے میں نے کہا کل میں نے, بلکہ ناصر شاہ صاحب اتفاق سے میرے ساتھ کھڑے, میں نے پرسوں ان کا ایک پروگرام دیکھا تھا, یہ ٹی وی پہ آ رہے تھے, تو ایک جماعت ہے جو پہلے وفاق میں ہوا کرتی تھی 3.5 سال, جنہوں نے, وہ بھی آج کل ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. وہ کنال, ہم سمجھتے ہیں کہ شاید کنال کے خلاف تھی. تو اینکر نے ان سے سوال کیا کہ آپ یہ کنال کے منصوبے کے خلاف ہیں یا پیپلز پارٹی کے خلاف ہیں. پہلے آئے بائیں شائیں کیا, پھر وہ کھڑے ہو گئے پیپلز پارٹی کے بارے میں, کہنے فلانا ہے, یہ تو کبھی کنال اپروو کرتے ہیں. بھائی کنال کے خلاف نہیں, پانی تو 27 MF جا رہے ہیں تو ضرور بننے چاہیے. تو یہ ان کے چہرے آپ کے ذریعے میں کہتا ہوں پہچانے. وہ لوگ جو اس وقت پیپلز پارٹی کے خلاف کر رہے ہیں پروپیگنڈا, ان کو بھی ذرا دیکھ لیں. یہ وہی لوگ ہیں جن کو جب مشرف کالا باغ ڈیم بنا رہا تھا, اور جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو کمو شہید پہ دھرنا دے رہی تھی, تو یہ کالا باغ ڈیم کی حمایت میں جلسے نکال رہے تھے. مقصد صرف ایک ہے ان کا کہ پیپلز پارٹی کو کسی طریقے سے خراب کرے. اب میں اس لیے کہ یہ سارے سوال آئیں گے, میں ڈیٹیل میں جو ہے اس کے علاوہ بھی آپ کو کوئی سوال ہوگا تو جواب دوں گا. اس وقت ہم حکومت میں ہیں, اور ہماری حکومت میں اچھی خاصی, وفاق میں ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, لیکن وفاق کی حکومت پیپلز پارٹی کی بدولت کھڑی ہے, اور وہ انہیں پتہ ہے کہ ہم کسی صورت میں اس کنال کی سپورٹ نہیں کر سکتے. صدر آصف علی زرداری نے کہہ دیا, بلاول بھٹو زرداری صاحب
آج بھی ضرور کچھ کہیں گے. 27 دسمبر کی تقریر اٹھا لیں, جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے دن بھی انہوں نے یہ بات کہی تھی. تو یہ ساری باتیں کلیئر ہو کہ ہاں ایک چیز جہاں ہم فیل ہو گئے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ اس پروپیگنڈا کو فیس کرنے. اس میں آپ سے کہوں گا, میں نے پہلے بھی کہا کہ بھائی حقیقت پہ مبنی بات کرو. اچھی بات ہوتی ہے آپ اپنی سیل بڑھانا چاہتے ہو, ویورشپ بڑھانا چاہتے ہو, اگر آپ یہ لکھو گے اس میری اتنی 15 منٹ کی بات میں کوئی ایک سینٹنس اٹھا کے اور اس کو پروجیکٹ کرو گے, آپ کی مرضی ہے, میں آپ کو روک نہیں سکتا. لیکن آپ سب کے اوپر بھی ایک ذمہ داری ہے, خاص طور پہ قومی اہمیت کے معاملوں میں ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو مسلیڈ نہ کریں, غلط راستے پہ نہ لے جائیں. اس کے باوجود لینا چاہتے ہو تو ہم تو پریس کی آزادی پہ یقین رکھتے ہیں. ایک اور بھی آپ کو بتا دیتا ہوں اگزامپل جو میں ہمیشہ بتاتا ہوں. میرا تقریباً 6 فٹ قد ہے, 6 فٹ سے 1 انچ زیادہ, اور تیرنا مجھے آتا ہے, لیکن کریں کہ مجھے تیرنا نہ آتا ہو اور میں آپ کے کہنے پہ وہ مجھے کہیں یار یہ جو سامنے نہر جا رہی ہے نا اس میں اوسطاً 5 فٹ پانی ہے, 5 فٹ کی ڈیپتھ ہے. میں کہوں گا یار 5 فٹ اوسطاً ڈیپتھ ہے, تیرنا آئے یا نہ آئے میں گزر جاؤں گا. وہ پتہ یہ چلتا ہے کہ اس کناروں پہ 1 فٹ ہے اور بیچ میں وہ 15 فٹ ہے, تو میں ڈوبوں گا ہی ڈوبوں گا. تو یہ کسی کے غلط کہنے پہ ارسا پورے ملک کو ڈبو رہا ہے. یہ ایوریجز کا میں نے آپ کو بتایا. تیسرا اس کا پروف کہتے ہیں کہ 27.5 یعنی 27 جو بھی ہے پانی ہر سال ڈیلٹا میں جاتا ہے. ہم تو کہتے ہیں سندھ کے لوگ کہ جو اکارڈ میں بھی لکھا ہے کہ کم از کم 10 MAF پانی دے دو. تو اگر 10 کی جگہ پہ 27 جا رہا ہے جو ان کا کہنا ہے, تو ہمارا ڈیلٹا تو بڑا سرسبز و شاداب ہوتا, ہم کسی کو مسئلہ نہیں ہوتا, سب خوش ہوتے. ادھر کے لوگ کیوں شور مچا رہے ہیں؟ تو یہ 3 چیزیں میں نے سیدھی سی بتائی کہ جن بیساکھیوں پہ یہ پروجیکٹ انہوں نے بنایا وہ گر گئیں. اب ہم نے کیا کیا, میں نے آپ کو بتایا 17 جنوری کو انہوں نے یہ پاس کیا, ارسا نے سرٹیفکیٹ دیا. میں کریڈٹ اس وقت کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو بھی دوں گا. اس وقت کے کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ نے اس کے کچھ دنوں بعد مجھے میرا خیال ہے 29 جنوری ہے یا 31 جنوری, مطلب 15 دن کے اندر انہوں نے خط لکھا کہ یہ ہمیں منظور نہیں ہے, ارسا کا سرٹیفکیٹ غلط ہے. الیکشنز ہوئے, الیکشنز کے بعد ہم آئے, مارچ میں ہماری حکومت بنی. جب یہ چیز سامنے آئی, اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے, اریگیشن منسٹر نے ایک سمری موو کی, اور جون کے مہینے میں ہم نے قانونی طور پہ, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پانی کے لیے ضروری ہے کہ CCI کی اپروول ہو. اگر کسی کو اعتراض نہیں ہے تو خیر ہے. میں نے اس کی ٹیکنالوجی آ گئی ہے, آپ لوگ خود سیٹلائٹ امیجری دیکھ سکتے ہیں, بلکہ باقی تو چھوڑیں, باقی تو پیسے دے کے تھوڑی سی ملتی ہے سیٹلائٹ. گوگل تو فری ہے نا. گوگل کے اندر لیٹسٹ امیج اس علاقے کا جولائی 2024 کا ہے. جولائی 2024 میں یہی بنا ہوا ہے. وہی مشینیں ادھر کھڑی ہیں. وہ جو پروفائلرز ہیں سستے سے ہیں, وہ 2 پروفائلرز جولائی جب انہوں نے شاید یہ روڈ شو کیا ہوگا, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اب مجھے کل وہی کسی نے کہا کہ جی 40% ہو گیا, اس پہ زمین اب پانی بہ رہا ہے. میں نے کہا پانی پہنچا کیسے ادھر, اڑ کے آتا ہے. یہ نئی ٹیکنالوجی آ گئی ہے, پتہ نہیں آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے, تو وہ مصنوعی انٹیلیجنس کوئی ایسی آ گئی ہے کہ پانی سلیمان کی برات سے اڑ کے آتا ہے, اس جگہ پہ پہنچ جاتا ہے. تو یہ میں نے کل بھی کہا تھا, بڑی تسلی سے کہتا ہوں کہ کنال نہیں بن رہے. ہاں سوچ ضرور ہے ان کی, اس میں میں تو کہہ رہا ہوں اس سوچ کو پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومت سندھ نے روکا ہوا ہے. ہمیں بلوچستان سے بھی سپورٹ ہے, اور میں نے میڈیا پہ دیکھا تھا کہ خیبر پختونخوا نے بھی کہا ہے کہ ہمیں سپورٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے, ہم اس لیڈر کے ہیں فالوورز جس نے دھرنا دے کے جب وہ حکومت میں نہیں تھی کالا باغ ڈیم کو ختم کرایا تھا, اور اس کے بعد جب حکومت میں ہم آئے تو راجہ پرویز ارشد صاحب نے لاہور میں وابدہ ہاؤس میں اعلان کیا تھا کہ کالا باغ ڈیم نہیں بنے گا. ایک اٹھا کے لے آتے ہیں کہ جی صدر آصف علی زرداری نے ان کی اپروول دی. آج بھی ایک اور میں کیا بولوں, ان کی جماعت تو کنال کے خلاف ہمارے ساتھ اسمبلی میں کہتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ صدر نے جو سمری سائن کی. میرے بھائی صدر کون سی سمری سائن کرتا ہے, گورنر کون سی سمری سائن کرتا ہے, گورنر صرف یا صدر کون سی سمری سائن کرتے ہیں. کوئی قانون جاتا ہے تو اس کا اپروول وہ بھی
इट इज़ मोर ऑफ अ फॉर्मेलिटी कि सिग्नेचर करनी पड़ती है और उसमें भी टाइम होता है, 15 दिन में ना की तो ख़त्म, उनका पावर ख़त्म। कोई सदर ने समरी साइन नहीं की। हाँ, एक मीटिंग सदर साहब के पास हुई जो 8 जुलाई की मीटिंग के बारे में बताते हैं। उस 8 जुलाई की मीटिंग में उन्होंने प्रोजेक्ट पेश किए सदर के पास। हम भी जाते हैं सदर साहब के पास, बाकी सूबे भी जाते हैं, वफाक के लोग भी जाते हैं। प्रेसिडेंट साहब को इरिगेशन से दिलचस्पी बहुत है। प्रेसिडेंट साहब से मेरी कई बार बात हुई और उन्होंने कहा कि जी मेरे पास वो आए कि हम एफिशिएंट इरिगेशन सिस्टम इस्तेमाल करेंगे, पानी बचाएंगे। इसमें तो हम सब, सिंध हुकूमत तो सदर आसिफ अली जरदारी के कहने पे कनाल की लाइनिंग कर रही है और उसके साथ साथ ये पानी बचेगा तो हम ज़्यादा ज़मीन आबाद करेंगे और उन्होंने कनालों की बात की। तो सदर साहब ने कहा जी अच्छी बात है, आप इस पे ज़रूर काम करें। सदर साहब के पास ना पावर है किसी को रोकने का कि काम खबरदार काम नहीं करो, ना पावर है अप्रूव करने का। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो एक मिनट्स निकले, वो मिनट्स अभी जाके कुछ दिनों पहले, मतलब जुलाई के मिनट्स हैं, वो आते हैं सामने और उस पर एक प्रोपेगेंडा दोबारा शुरू हो जाता है कि सदर साहब ने अप्रूवल दे दी। तो सबसे पहले तो सदर साहब अप्रूवल दे ही नहीं सकते किसी प्रोजेक्ट का, देते ही नहीं है। इधर मेयर साहब मेरे साथ खड़े, अरसलान, इन्होंने नुमान साहब खड़े हमारे MNA, इन्होंने सक्खर शहर में काफ़ी काम कराए। कितनों की सदर साहब ने अप्रूवल दी आपको? मतलब कोई तो कोई बातों पर साहब प्रोपेगेंडा करना है, उसमें बहुत तेज है माशाल्लाह। तो वो बात भी चले, गलत मिनट्स हुए। मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने कहा कि मैंने एक बार कहा था उसको भी तोड़ मरोड़ के पेश किया गया थोड़ा, लेकिन मैं तैयार हूँ हर तोड़ मरोड़ की। मैं आदी हो गया हूँ, बहुत साल हो गए मुझे मीडिया की तोड़ मरोड़ का, बहुत ईमानदार के साथ कि जी मिनट्स गलत रिकॉर्ड है। हाँ, इस हद तक गलत रिकॉर्ड हुए, मिनट्स के अप्रूवल का पावर ही नहीं था। जिस चीज़ का मुझे पावर नहीं हो, मैं चीफ मिनिस्टर हूँ और मेरे पास कोई आए और मैं कहूँ हाँ जी बहुत अच्छा और उस पर लिख दे कि जी CM ने अप्रूव कर दिया, वो मेरे पास पावर ही नहीं है उस चीज़ का, तो वो गलत ही हुए ना। एब इनिशियो वॉइड जिसे अंग्रेजी में कहते हैं। सदर साहब ने फिर जब ये बात प्रोपेगेंडा उनका इतना ज़्यादा बढ़ गया, सदर साहब आपने देखा होगा मीडिया से बात नहीं करते, उनका काम नहीं है, ना वो पब्लिक स्टेटमेंट्स देते हैं। लेकिन उनको एक इख्तियार है कि वो पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट का साल शुरू होते है उस दिन अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट देते हैं। इससे बढ़ के कोई चीज़ होती है कि उस पॉलिसी स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि सूबों में बड़ी मुखालफत है इस प्रोजेक्ट की और मैं इस प्रोजेक्ट की सपोर्ट एज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं कर सकता। ये उन्होंने नहीं कहा कि मैं अप्रूव नहीं करता, इसलिए वो गलत बयानी है ना, अप्रूव तो उन्होंने कहा मैं इसकी सपोर्ट नहीं कर सकता। तो जो 8 जुलाई का उन्होंने बहुत सारा उछाला वो भी ख़त्म हो गया ना, किसी बंद कमरे में नहीं, 4 लोगों के सामने नहीं, पार्लियामेंट में पूरे पाकिस्तान के नुमाइंदों के साथ और मीडिया पे पूरी दुनिया देख रही थी। उस पे उन्होंने कहा कि मैं इन प्रोजेक्ट्स की सपोर्ट नहीं कर सकता। ये कहानी भी ख़त्म हो गई, फिर तीसरी कहानी शुरू हो गई। मैं कह रहा हूँ प्रोपेगेंडा, बस अल्लाह माफ़ करे, कोई साहब पहुँच जाते हैं, फिर मीडिया वाले पहुँच जाते हैं कि जी इतना काम हो गया है, फलाना हो गया है, ये बन गया है। मैं परेशान, मैंने कहा यार मेरे पास जो रिपोर्ट्स हैं वो 218 अरब रुपये का प्रोजेक्ट तो अभी तक अप्रूव ही नहीं हुआ। पहले तो अप्रूव होना है ना, फिर काम शुरू होगा। 218 अरब रुपए में पंजाब हुकूमत ने इस साल 10 लाख रुपए रखे और ये सारे इंटरनेट पे डॉक्यूमेंट्स या उनके कागजात आप खुद सर्च कर सकते हैं। मुझे हैरत है कि आप लोगों ने मुझे क्यों करना पड़ा, ये क्यों नहीं किया। सिर्फ मैं ख़त्म कर लूँ यार, मैं अभी नहीं छोड़ूंगा। ओ वो लंबी है तो मेरे पास तो बहुत टाइम है कनाल्स को डिफेंड करने के लिए, आपके पास सुनने के लिए टाइम होना चाहिए। सुने उन्होंने 10 लाख रखे और वो भी रीअप्रोप्रिएट, वो सरेंडर कर दिए, एक पैसा खर्च नहीं हुआ। अच्छा, फिर परेशानी ज़रूर हुई कि यार ये जो दिखा रहे हैं टीवी पे भी मैंने देखा है कुछ बना हुआ है, पता नहीं क्या क्या बना हुआ है। हमने भी लोग भेजे, कहाँ से भेजे, कनाल ने पानी उठाने सतलज रिवर से, सतलज बराज से, सॉरी ये सुलेमान की बराज से सतलज पे, उधर पहले भेजे, उधर कुछ भी नहीं। पहले तो पानी कहीं से लेना है ना। फिर कोट अब्बास से आगे जाके जहाँ पे ये प्रोजेक्ट वो बनाना चाह रहे हैं, जहाँ पे ज़मीन ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव को मिली है, वहाँ पे ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव वालों ने क्या किया है कि ट्यूबवेल्स के ज़रिए सब सॉइल वाटर से कुछ 2-4, मुझे नहीं पता कितनी, कुछ एक
50 से ज़्यादा ट्यूबवेल हैं, ये इसलिए कि हमने गिने थे जाके। उनसे कुछ ज़मीन आबाद की है। उसके साथ साथ वो जो आप देख रहे हैं, एक 400 से 500 फुट का एक कनाल का प्रोफाइल, कनाल वो फाइनल शेप नहीं है कनाल की, वो प्रोफाइल निकाला हुआ है। अब ये क्यों निकाला है? तो मिडिल ऑफ नोवेयर, मतलब आपने सखर बारात से मैंने सेवन पानी ले जाना है, तो मैं सखर बारात से शुरू करूँगा ना, दादू कनाल। मैं जाके अपने गांव के सामने नहर बना दूं और मैं कहूँ पानी उड़ के आएगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। क्यों किया? इसकी भी कोई वजह होगी। मतलब मेरी जो अकल या जहन काम करता है, ये प्रोजेक्ट क्या है कि ये 10 या 12 लाख एकड़ ज़मीन लार्ज चंक्स में कॉर्पोरेट फार्मिंग के लिए देनी है। 5,000 एकड़, 10,000 एकड़, बड़े इन्वेस्टर्स आएँ, कॉर्पोरेट फार्मिंग करें। उनके लिए दिखाने के लिए कि जी ये कैसा पूरा काम करेगा, उन्होंने बनाया। ये कंसीव तो हर एक कर सकता है ना। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें पाक जज्बा चैनल।